अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का लाखों करोड़ों शुक्र, हम भी ठीक हैं। बस अल्लाह पाक हमें आपको सबको अपनी रहमतों में रखे और जो हमारे मरी में सानहा हुआ है अल्लाह ताला उनको भी अपनी पनाह में रखे। जो चले गए हैं अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए और जो पीछे हैं अल्लाह ताला उनको सब्र दे, क्योंकि सब्र के अलावा कुछ भी नहीं है। बाकी सबसे पहले मैं सनवरा आपी के लिए दुआ करूंगी। वो भी दिलावर भाई ने कहा है कि मेरी आपी गिर गई हैं तो उनको काफ़ी चोटें हैं। वैसे भी वो नाजुक सी हैं, हमने देखा हुआ बहुत ही कमज़ोर है। हाँ जी। तो पता नहीं उनकी कितनी चोटें आई हैं। अल्लाह पाक उनको सेहत दे, तंदुरुस्त दे। तो और असलम सर्द भाई, की चोटें तो वैसे ही बहुत हाँ तकलीफ जी, दे होती हैं। असलम भाई को भी मैं देख रही थी कि मतलब बिस्तर में थी और वो देख रहे थे। तो जैसे मेरी किसी यूट्यूबर सिस्टर ने कहा कि मतलब कि कोई भी है, उन्होंने कहा कि पहले ये नहीं पूछ रहे थे आप आए। तो वो भी एक रीज़न थी कि जब अली वीर ने बनाया चैनल तो उन्होंने कहा था कि सनवरा आपी को और अम्मा जी को ना नहीं लेके आना, इसलिए उनकी मजबूरी थी। लेकिन बाद में जब इनकी लड़ाइयाँ लुड़ियाँ पड़ी तो फिर उन्हें पता, हम सबके सामने आ गए। फिर उन्होंने अब अपनी अम्मा जी से और सिस्टर से उन्होंने तो अपने अच्छे तल्लुकात कर लिए हैं। तो मैंने देखा उन्हें भी, दिलावर भाई की भी मैंने देखी वीडियो। तो फिर फ़ौरन मैंने उनको जाके देखा, उनको वाकई चोटें आई थी। अल्लाह पाक उनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। और सर्दी की चोटें तो वैसे भी बहुत ख़तरनाक होती है। और एक बच्ची ने कमेंट किया है कि दुआ करें अल्लाह ताला उसको साहिब औलाद करे। और उसके अलावा जितने भी लोग बे औलाद हैं, मेरी बहू भी और वो बच्ची भी और जितने भी, अल्लाह पाक अपनी मुकम्मल हस्ती के सदके, पंजतन पाक के सदके नेक फरमाबरदार साले औलाद अता फरमाए। ज़िंदगी वाली बेटी या बेटा, अल्लाह पाक की रज़ा, बस नेक फरमाबरदार हो। दूसरी बात ये है कि इन लोगों ने जो जुल्म ढाए हैं कि मतलब कि जो वैसे तो ये 50 रुपये का अंडा देते हैं ना, हाँ 50 रुपये जी, का एक कप चाय। हम लोग गए हैं, अगस्त में गए हैं, सितंबर में गए हैं मरी, तो यही कुछ ही कर रहे सितंबर थे। में गया। और बदलिहाज ये इतने लोग हैं कि जिसके इंतहा नहीं। मेरी भी मेडिसिन ख़त्म हो गई तो मेरा बेटा लेने गया तो उन्होंने कहा जी नहीं, हम पूरा पत्ता ही देते हैं, हम थोड़ी दवाई नहीं देते। टिब्बी पूरी देते हैं। हाँ जी, पूरी डिब्बिया 30 उसमें थी टेबलेट एक महीने की। तो फिर ज़ाहिर मजबूरी थी, लेना पड़ा। लेकिन अब तो इन्होंने इंतहा कर दी। तो इलाके के लोगों ने नहीं किया। मैं रात को भी देख रही थी, एक वो बोल चैनल का है ना, मुझे लगता है एंकर था वो आदमी, इतना कह रहा था मतलब कि जितना मैंने आज से 15 दिन पहले बता दिया था कि यहाँ बहुत हालात ख़राब होने, तो ना हो ना हो, क्योंकि ये मरी की स्नोफॉल आखिरी नहीं, आपकी ज़िंदगी की आखिरी हो सकती है। और वो अपने घर में सब लोगों को लेके जा रहे थे, बिस्तर दिए उन्होंने, कहते हीटर दिए, हमने चूल्हे दिए, जो मर्ज़ी खाना बनाओ। काफ़ी लोगों को फिर खाना बना के भी उन्होंने आके दिया। तो अगर ये एक दिन अपनी इनकम रोक लेते तो क्या था। तो ये भी उनका गला इन्होंने मतलब औरतों से सोने की चूड़ियाँ उतरवाई। तो ये अमीर नहीं मरे, ये गरीब मरे हैं। ये मीडियम तबका जो थोड़े थोड़े पैसे लेके, देखे दिल तो सब में है, सबका दिल करता है हम देखने जाएं। और जो हमारे लाहौर के 2 आदमी और एक गुजरांवाला का बच्चा था, वो 3 जो मतलब के फौत हुए हैं, उनकी भी आखिरी वक्त तक अपने घर वालों से बात हुई। तो वो जो मारूफ था, मोहम्मद मारूफ के, उसका ऐसा ही नाम था, उसके वाले साहब इतना रो रहे थे। उसके 4 बच्चे छोटे छोटे। और जो दूसरा आदमी था उसका एक बड़ा बेटा था जो कह रहा था हम 3 भाई, अब मैं अपने घर की कफालत करूँगा। और गुजरां वाले का पता नहीं वो शादीशुदा था कि नहीं, वो कंपनी में थे और कंपनी वालों ने उन्हें भेजा और कहते हैं 4-5 साल से जा रहे थे। और एक मैं देख रही थी वालदा, जो उसकी वालदा पागल हो गई, कहते वो बेटा माँ से चोरी गया था, बताया भी नहीं है कि मैं, मेरी माँ मुझे जाने नहीं देगी। बहुत बूढ़ी माँ थी उसकी ना वालदा। तो वो भी इतना मतलब जब उन्होंने सुना तो कहते वो हवासी खो बैठी और बीवी और बच्चे हैं उसके। तो ये गरीब तबका जो है ना, इनकी डेथ हुई है क्योंकि ये जितना इन्होंने हाई लेवल पे चले गए, खाना पीना इन्होंने रास्ते बंद होने की वजह से होटलों के कमरे जो किराए ज़्यादा कर दिए, इसलिए वो नहीं दे सकते थे। उन्हें ये पता ही नहीं था कि इतना लंबा काम हो जाएगा। उन्होंने तो कहा जितना भी है चलो बैठे। और लोग कह रहे हैं जी वो सो गए हीटर चला के। भला सो सकता है बंदा, मौत जब सामने हो, उन्हें पता चल ही चुका था ना कि पता नहीं आगे क्या हालात हैं। उनकी लो तो अपने अल्लाह के साथ ही लगी होगी, क्योंकि ये नहीं हो सकता कि वो सोए होंगे। उनकी कहीं किसी की आंख खुली है, किसी ने बच्चा सीने से लगाया है, क्या है। तो मैं तो जैसे इनको देख रही थी रो रो के, मेरा तो इतना दिल बुरा हो रहा। हमें खुद हादसा हुआ था जून में, हम लोग जा रहे थे, हमने नारायण का गान जाना था, लेकिन वजीराबाद ही हमारी गाड़ी को हादसा हुआ और हमारी गाड़ी के पता नहीं पीछे से क्या चीज़ टूटी और टायर एक साइड को हो गया और हमारी गाड़ी जो है राउंड में घूमने लगी। जी। एकदम से हमने गल में पड़ लिए। हम 5 बंदे थे, बड़े, मैं, मेरा बेटा बड़ा आगे बैठे थे, पीछे
میری بہو میری بیٹی اور میرا چھوٹا بیٹا اور پری میری گود میں تھی. اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمت دی اور پری کو میں نے سینے سے لگا لیا اور ہم نے کلمے پڑھ لیے اونچی اونچی, کیونکہ اتنا بڑا روڈ تھا جی ٹی روڈ وزیر آباد. تو ہمیں لگ گیا تھا کہ ہم نے پتہ نہیں آج بچنا بھی ہے کہ نہیں. جب ہماری گاڑی نے 3 راؤنڈ میں چکر کھائے نا, تو بس میرے بیٹے کو اللہ تعالیٰ نے ہمت دی اور اس نے یا اللہ مدد یا اللہ مدد کہہ کے ایسے موڑا, نہیں تو اگر سیدھی جاتی تو وہ دیوار کو جو بیچ میں ہاں چلتی جی. ہے اس میں لگتی اور گاڑی نے ہماری نے اڑ کے آگے جا گرنا تھا. اور اللہ کی کرنی یہ ہوئی کہ پیچھے سے کوسٹر آ رہی تھی, وہ ہماری گاڑی کا حادثہ دیکھ رہی تھی. انہوں نے کافی آہستہ آہستہ کر بریک لگاتے لگاتے پھر بھی جو میری گاڑی والی کے سائڈ تھی اس پہ آخری اس نے ٹائر ہٹ میں کیا. جو تھا نا اس میں لگی, لیکن اس زور سے نہیں لگی جس زور سے لگنی تھی. ہماری گاڑی کے جو مطلب کہ بند ہو گئے دروازے, انہوں نے کوسٹر روکی, فوراً ہمیں نکل کے ہماری دروازوں کو کھولا اور گھسیٹ کے انہوں نے ہماری گاڑی کو دھکے لگا کے ایک سائڈ پہ کیا اور ہمیں نکالا. اور یقین کرے سارے گاڑی والے حیران تھے کہ یہ سارے ہی ٹھیک ہے. بالکل سارے جتنے لوگ اکٹھے ہو گئے, ساری گاڑیوں والے لوگ آ گئے اور انہوں نے ہمیں دیکھ دیکھ کے کہا آپ زندہ ہیں, آپ بچ گئے, آپ کو چوٹیں تو نہیں آئی. تو ہم نے کہا نہیں اللہ کا شکر ہے میں نہیں چوٹ آئی. تو ساری کوسٹر والے لوگ بھی اتنا حیران ہو رہے تھے, اتنی دعائیں دے رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ پہ رحم کیا. گاڑی کا تو کافی نقصان ہو گیا, ظاہر ہے لاکھ تک ہماری گاڑی کا نقصان پہنچ گیا, لیکن اللہ کا شکر کہ پھر ہم آگے تو نہیں گئے, ہم واپس آئے. وہاں کے لوگوں نے بھی بڑی کی ہماری رسپیکٹ. 2:30 کا ٹائم تھا رات کو, جی. ہوٹل والوں نے ہوٹل کھولا, ہمیں چائے شائے پلائی, انہوں نے ہمیں مطلب کہ گاڑی والے کا نمبر دیا جو ہم ہاں. لوگوں نے پھر گاڑی کروا کے واپس ہم تو لوگ وہ وہاں بچہ سے بھی آئے. اتنا اچھا تھا, وہ وزیر آباد کا تھا یا کوئی جی. ساتھ سمڑیال پنڈ تھا وہاں کا تھا, وہ بھی اتنا اچھا جو ہمیں چھوڑنے آیا, میرے بیٹے کا دوست بن گیا. اب تک ان سے بات ہوتی ہے. وہ جو ہوٹل والے ہیں وہ بھی مطلب پولیس نے بھی بہت کوآپریٹ کیا, ہمارے پنجاب کے تھے سارے لوگ. تو بات یہ نہیں ہے, مری والے بھی اپنے ہی ہیں ہمارے, کوئی دوسرا ملک نہیں, دوسرا مذہب نہیں ہے, مسلمان ہیں. ایسا کرنا نہیں چاہیے تھا. اور یہ ہوٹل سارے مقامی لوگوں کے نہیں ہیں, مقامی لوگ تو بڑے اچھے ہیں, انہوں نے تو بہت ہیلپ کی ہے. تو کھانے دیے, اپنے گھر دیے. یہ امیر لوگ جو مافیا ہے نا, یہ ان کا ہی تھا, ہوٹل بھی ان کے ہی ہیں. انہوں نے اور اوپر سے جو ملازم تھی انہوں نے لوٹ مار کی. تو اللہ تعالیٰ ان کو ایسے لقمے, میں تو کہتی نا نصیب ہو جو لوگوں کی جوانوں کی لاشوں پہ انہوں نے اٹھائے ہیں. تو دیکھیں یہ موت خریدنے والی بات ہے, پتہ نہیں کیسے پیسے جمع کر کے یہ لوگ گئے ہوں گے, وہاں پہنچے ہوں گے. اور 4 بچوں کی میں نے تصویر دیکھی ہے, ینگ بچے, لڑکے جوان, ایک دوسرے پہ برف پھینک رہے ہیں. انہیں ویورز یہ نہیں پتا تھا کہ یہ ہماری یہ آخری مسکراہٹیں ہیں. اور جو وہ ادھر کا ہی علاقے کا ہی بندہ تھا ASI نوید, اس کی فیملی پوری, اس کی بہن, بھانجی, بھتیجا, اپنے بچے, ان کا بیٹا ایسے رو رہا تھا, ماں اور بیٹا پیچھے رہ گئے. تو ایک جنازہ نہیں مان ہوتا, اتنے گھر کے جنازے. اور تو ہم لوگ تو اللہ کا شکر ہے زندہ سلامت آئے, ہماری پورا خاندان, ہمارا محلہ, فیملی جب آئی ہمیں دیکھ کے اتنا رو رہے تھے کہ اللہ پاک کا شکر کہ آپ لوگ سارے بچ کے آ گئے. تو صحیح بات ہے, ہم کہتے تھے ہمارے میں سے اگر ایک بندے کو بھی کچھ ہو جاتا تم کیسے واپس جاتے. تو ان کے دیکھے جن کے پورے گھر کے گھر, ماؤں کی گودوں میں بچے, تو یہ بہت ظلم ہوا ہے. جو آفت تو آئی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بھی, لیکن لوگوں نے اچھا نہیں کیا. بائیکاٹ کرے, ان کا پہلے بھی بائیکاٹ کیا تھا. یہ ویسے ہی نہیں اچھا سلوک کرتے یہ لوگ, بس یہ پیسے کو ہی اپنا پیر سمجھتے ہیں. باقی اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. اور جو لوگ ہمارے مولانا صاحب کے بارے میں بھی بڑی باتیں کی ہیں رات کو, صفدر صاحب نے, اللہ پاک سب کو ہدایت دے, ہمیں بھی ہدایت دے. تو ان پہ اپنا رحم کرے, ہم پہ بھی رحم کرے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.